बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अर्ज़ वतन अर्ज़ पाकिस्तान अपने आउटडोर एपिसोड्स के अंदर एक एपिसोड सीनियर सिटीज़न्स के लिए रख रहा है और सीनियर सिटीज़न से हम हमारा चैनल और हमारे नाज़रीन इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुस्तफ़ीद होंगे। उनके तजुर्बे की बातें आपके साथ शेयर की जाएंगी, उनसे बातचीत की जाएगी, उनकी गुज़रे हुए कल के बारे में और वो आने वाले दिनों में मुस्तक़बिल में पाकिस्तान के लिए क्या देख रहे हैं, इस सिलसिले में बातचीत होगी। तो उस सिलसिले में आज एक सीनियर सिटीज़न जिनका नाम मोहम्मद अजमल है, उन्होंने मेहरबानी करते हुए हमें वक्त दिया है, हम उनसे बातचीत करते हैं। आइए मिलते हैं मोहम्मद अजमल ख़ान साहब से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका क्या नाम है? मोहम्मद अजमल। ठीक है। मोहम्मद अजमल। अच्छा, तो आपका ताल्लुक़ कौन से शोबे से रहा है? क्या काम करते रहे आप अपनी ज़िंदगी में रोज़गार कमाने की गरज से? बैंक में रहा हूँ। कौन से बैंक में? यूनाइटेड बैंक में। यूनाइटेड बैंक में रहे हैं और वहाँ पे आप एज़ कैशियर ड्यूटी सर अंजाम देते रहे जी। तो कितना अरसा आपने बैंक का काम किया? 23 साल। 23 साल आपने बतौर कैशियर काम किया है। तो अब आप रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं? ठीक है। और अभी माशाल्लाह उम्र ज़र्री की कौन सी सीढ़ी पर कदम रख दिया है? 67। माशाल्लाह ख़वातीन व हज़रात, ये अजमल साहब 67 हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इनका जज्बा और इनकी सेहत मुझे 67 से कम की लगती है। अल्लाह ताला इनको सेहत दे, अल्लाह करीम इनको तंदुरुस्ती दे और अल्लाह करीम इनका साया इनके बच्चों के ऊपर, इनकी फ़ैमिली के ऊपर कायम व दायम रखे। तो आप कुछ बताएंगे कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और क्या आज का पाकिस्तान और उस वक्त का पाकिस्तान किस तरह से मुख्तलिफ था? आज के पाकिस्तान में क्या है और आज से 40-50 साल पहले के पाकिस्तान में क्या था? में मैंने तालीम हासिल की थी। ठीक है। पैदाइश मेरी जंग की है। ठीक। और फर्क है, वो आपको भी नज़र आ रहा है, मुझे भी नज़र आ रहा है। आप खुद ही कोई जो पाकिस्तानी जो मैं हूँ, आप असल सबसे पहले खुद ही सही नहीं हो रहे तो बाकी हुकूमतें क्या करें? ठीक है। यानी सबसे पहले जो इब्तिदा है वो हमने अपने आप से करनी है। अगर हम सही होंगे तो सारे निज़ाम सही होंगे। मसलन सुबह के वक्त हम वॉक के लिए निकलते हैं तो हुकूमत पाकिस्तान किसी शख्स को नहीं रोकती, वो आए वॉक करे, पार्क को इस्तेमाल करे, यहाँ की सड़कों को इस्तेमाल करे, हुकूमत पाकिस्तान नहीं रोकती। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान का सिर्फ़ एक मुतालबा है कि जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ट्रैफिक के कवानीन हैं, उनके ऊपर अमल दरामद है। अब ये जो अमल दरामद है ये हमने करना है जी। और उसके ऊपर हुकूमत तो कुछ नहीं कर सकती। कुछ नहीं करती। फ़र्क ये है उसको जो अब आज से पहले की, जो आप 40 साल पहले की है, जो एक रेड़ी है, रेड़ी वाला से लेके जी ऊपर तक इतनी बेईमानी नहीं थी। ठीक है। अब एक रेड़ी वाले से लेके वज़न कम तोलने से लेके ऊपर तक थोक की दुकान तक वो कम देते हैं, कम बोलते हैं, तो बेईमानी करते हैं। उसको पूछने वाला तो एक तरफ वही बात वही है कि जब हम ही नहीं सही तो गवर्नमेंट क्या करेगी? हाँ सही हम क्या करेंगे? वो ऑर्डर ही कर देगी। ऑर्डर अब अमल दरामद करने वाले भी तो हम ही है ना। हम हैं। तो जब तक अमल दरामद कराने वाले भी हम हैं। हम हैं। जब वही नहीं करेंगे गवर्नमेंट अकेला मराखा क्या करेगा अकेला? बिल्कुल सही है। हमने यानी ये जो तब्दीली लेके आनी है ये खुद लाए, हम लाए। ग्रास रूट लेवल पर, निचले लेवल से हमने शुरू करना है और वो फिर उसके बाद रियासत जो है वो उसके रियासत ने तो कवानीन मुकर्रर कर दिए हैं और साथ साथ कवानीन बनाती रहती है और रियासत कभी भी कोई ऐसा कानून नहीं बनाती कि जिसकी वजह से शहरियों को तकलीफ़ हो। तो रियासत ने कानून बना दिया। अब उन कवानीन के ऊपर और उन पॉलिसीज़ के ऊपर जो अमल दरामद है वो हमने करना है और हमने ही सही है, जो इंतज़ामिया भी उन्होंने करवाना है। ठीक है। हम सही होंगे तो वो भी सही होंगे।
ٹھیک ہے. اگر ایک انتظامیہ کا بندہ ہے, اگر ہم فرض کیا موٹر سائیکل پر جا رہے ہیں اور حکومت نے یہ قانون بنایا ہے کہ جی ہیلمٹ پہن کر جائیں, تو ہم ہیلمٹ پر خرچ کرنے کی بجائے ہمارے ذہن میں اگر یہ آ جائے کہ حکومتی کارندہ جو بھی سامنے کھڑا ہوگا اس کو 50 روپے دے دوں گا, میں آگے نکل جاؤں گا. یہ سوچ تو ہماری ہے نا, پہلے اپنی ہے نا. انہوں نے تو نہیں کہا, گورنمنٹ نے, عمران خان نے نہیں کہا اس کو 50 دو. جی تو ہم دے رہے ہیں, عمل درآمد نہیں کرنا. ٹھیک ہے. ہیلمٹ پہننا پڑے گا. اور وہ 50 روپے اس طرح سے دے کے ہو سکتا ہے کہ جتنے کا ہیلمٹ آتا ہے اس سے زیادہ پیسے دے دیں. ویسے سوچ ہے نا, بیچنے کی طرف سوچ ہی نہیں ہے. ہاں بات یہ گورنمنٹ تو صحیح کر رہی ہے, خرچے قانون بھی صحیح ہے, سب چیز کرے. عمل درآمد کسی نے کرنا, ہم نے کرنا ہے. جی. اب جیسے یہ جو ہیلمٹ ہے یہ ہمارے تحفظ کے لیے گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی یہ آپ پہنیں, کیونکہ انسان کے جسم میں سب سے قیمتی جو عضو ہے وہ اس کا دماغ ہے. اور دماغ کو یعنی اگر خدا نخواستہ کوئی بندہ گر جاتا ہے, اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, تو سب سے پہلے دماغ جو ہے اگر ہم اس کو بچا لیں گے تو ہمارا باقی جسم جو ہے وہ بچ جائے گا. تو اس کے لیے انہوں نے کہا ہے, حکومت نے کہا ہے کہ جی آپ ہیلمٹ پہنیں. اب جب ہیلمٹ کا حکم دے دیا, ایک قانون بنا دیا, اب قانون کے اندر ہے کہ اگر ہیلمٹ نہیں پہنا تو اس کو جرمانہ کریں. ہم اس کو جرمانہ کرنے والے کو کہتے ہیں کہ جی مہربانی کریں. اب وہ مہربانی یہ کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے جی تھوڑی سی مہربانی آپ کر دیں. ہاں, کچھ مہربانی آپ کر دیں, کچھ میں کر دیتا ہوں. تو بس وہ پھر ایسی صورت میں دعوت ہم دے رہے ہیں اس کو گناہ کی طرف, وہ غلط کام کی طرف. جی چھوڑ دو اپنے عمل درآمد کے, وہ کیسے لے لے گا پیسے؟ ہاں عمل درآمد صحیح کرو گے, ہیلمٹ پہنا ہوگا, قانون کے کاغذ پورے رکھے ہوں گے, کیسے کرے گا وہ؟ جب ہم ان کو دعوت دے رہے ہیں تو بھائی وہ خود ہی کرے گا, اس کو پیسہ نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. تو جب آپ کا لڑکپن تھا, جوانی کا عالم تھا, اس وقت کا 60-70 کا جو دور تھا, اس وقت میں اور اب میں یہ فرق ہے کہ اس وقت قانون کے اوپر لوگ خود بخود عمل درآمد کرتے. حرص, لالچ, طمع نہیں تھا. جی طمع بالکل ہی نہیں تھا. ایک دوسرے کے ساتھ شادی بیاہ میں سب مزیدار, سب اکٹھے ہو جاتے تھے. آج کسی کو مر جاتا تو پتہ نہیں کون ہے ساتھ والا. آج تو وہ دور آ گیا ہے کہ انسان اتنا, لائف اتنی فاسٹ ہو گئی ہے, مصروف ہو گئی ہے کہ لوگوں کے پاس اب وقت نہیں ہے. اب اگر سڑک کنارے کوئی بندہ زخمی ہو جاتا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, ایون وفات پا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں لوگوں کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ رکیں. 2 وجوہات کی وجہ سے, ایک یہ کہ زندگی مصروف ہو گئی, ان کے پاس وقت نہیں ہے. دوسرا یہ کہ بھئی اگر میں اس کے ساتھ گیا تو ہو سکتا ہے کہ مجھے پوچھ گچھ ہوگی. ہاں مجھے قانون بھی سخت اتنا ہے نا, وہ مرتا مرے تو ساتھ نہیں جائے گا, کیونکہ اگر ساتھ چلا گیا پولیس نے پہلے آپ کو پکڑنا ہے. جواب دو بھائی, وہ اتنا ٹائم نہیں ہوئی وہ جواب دیتے, اس لیے وہ جاتے ہی نہیں کسی کے پاس. ہاں, جبکہ اس وقت 60-70 کی دہائی میں ایسا نہیں تھا. محبت تھی, محبت تھی, لوگ ایک دوسرے کے پاس بیٹھتے نہیں تھا, فراڈ نہیں تھا. ہاں جہاں جاؤ فراڈ ہے, جہاں جاؤ کسی کا بات کس پر کرو گے. ہاں کسی کا کاروباری کسی کا کار کر ہی نہیں سکتے. پیسہ وہ جب جس کے پاس ہے اس کا. تو اب اگر ہم یہ چاہیں کہ ترقی اس دور والی ہو, یعنی اس دور میں تانگا ہوتا تھا, ریڑا ہوتا تھا, آج کے دور میں چنگچی ہے, موٹر سائیکل ہے, وینز آ گئی ہیں, اس طرح کی چیزیں. اگر ہم یہ چاہیں کہ ترقی اس دور کی ہی ہو لیکن پیار, محبت, خلوص اس دور کا وہ ہو, تو کیا یہ ممکن ہے آج کے دور میں بھی؟ مشکل ہے. جو تربیت ہو چکی ہے نا عوام کی, اس کو ڈھالنے کے لیے تربیت کی, تعلیم کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت تعلیم کی ضرورت ہے, اور محبت سے ہی عوام پلٹا کھائے گی. سختی سے نہیں, محبت سے. ان کو پیار سے, محبت سے سمجھاؤ گے, وہ آ جائے گے. اپنے جانتے ہیں ان کو یاد کراؤ گے. سختی سے جو قانون ہے, قانون کو امپلیمنٹ کون کرتا ہے مجھے بتاؤ. کرانے والے ہی نہیں ہیں. جب کرانے والے ہی اس کے ساتھ شامل ہو جائیں گے تو عمران خان اکیلا کیا کرے گا.
جیسے گورنمنٹ کیا کرے گی؟ صحیح ہے، تو جب تک جو نیچے والی مشینری ہے ہاں وہ مشینری صحیح طور پر کام نہیں کرے گی، نہیں کرے گی، جب تک وہ گورنمنٹ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، جب تک عوام گورنمنٹ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چلے گی، تب تک یہ نظام درست نہیں ہو سکتا۔ نہیں درست ہو سکتا۔ جی، چینج خود اپنے میں آئے گی، لیکن ہو ہو سکتا ہے۔ سکتا ہے، جی، ہو سکتا ہے، جی، تربیت تعلیم و تربیت ہو جائے یعنی اگر کوئی لوگ اس طرف یاد دہانی کروائیں کرائیں تو یہ کام غلط ہے بھائی، یہ اور بھائی بتائیں غلط کہ ہے۔ یہی ملک تھا، یہی ملک تھا، یہی فضا تھی، یہی آسمان تھا، یہی سڑکیں تھیں، اسی ملک کے لوگ ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے تھے، خوشی غمی میں جاتے تھے، تو اسی ملک کے اندر یہ سب کچھ اب بھی ہو اب سکتا بھی ہے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ وہ کہتے ہیں نا کہ براہیمی نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے، تو براہیمی نظر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو نظر ہے وہ آج بھی پیدا ہو سکتی ہو ہے۔ سکتی ہے، قربانی کا جذبہ ہو نا، قربانی کا جذبہ آج بھی پیدا ہو سکتا ہے، ہاں، بالکل کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ وہی پاکستانی ہے، وہی پاکستانی، وہی لوگ پاکستان ہیں، کا جھنڈا ہے، جی جی، وہی ملک ہے، وہی ہے۔ سارا کچھ وہی ہے۔ تو اگر ہم یہ کوشش کرنا چاہیں، اگر ہم یہ تبدیلی لے کے آنا چاہیں تو وہی دور واپس آ سکتا ہے جب پیار تھا، محبت تھا، انسیت تھی، کسی کے گھر میں اگر مرگ ہو جاتی تھی تو اس کو پتہ نہیں چلتا تھا، ساتھ والے کہتے تھے نہیں آپ نے کھانا نہیں پکانا۔ نہیں کھانا کھانا، ہم پکائیں گے 3 دن تک کھانا وہ دیتے تھے، ہاں آج ایک دن بھی نہیں پوچھتا کوئی۔ ہاں یہ دور ہے، ایک دن بھی اس کے رشتہ دار بھی وہ نزدیک نہیں رکھتے، ہاں اور تیسرے کیا دوسرے دن ہی ان کے ایک اسی دن ہی چائے بننی شروع ہو جاتی تھی اس کا، ہاں۔ تو نہ اس 3 دن نہیں بنتی تھی۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ بے حسی، آبادی کا بڑھ جانا، جیسے آبادی کا بڑھ جانا، جب سے ہم نے ہوش سنبھالا تو ہم نے 8 کروڑ آبادی کا سنا، اس کے بعد اب بڑھتے بڑھتے یہ 22-24 کروڑ کے قریب ہو گئی ہے، تو کیا آبادی کے بڑھ جانے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو گیا یا مہنگائی کی، مہنگائی کی وجہ؟ مہنگائی کی وجہ سے، اچھا، محبت کم ہونے کی وجہ سے۔ ٹھیک ہے۔ اور یہ جیسے اس وقت صرف گورنمنٹ کے سکول ہوتے تھے، بس گورنمنٹ کی ایک مختصر سی فیس ہوتی تھی، 5 پیسے 10 پیسے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ بڑھ کے جیسے 25 پیسے ہو گئے۔ 25 پیسے۔ اچھا، تو گورنمنٹ سکولوں میں اب بھی فیس کم ہے، لیکن اب اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سکول کھل گئے۔ اچھا، ہمارے ملک کے لوگ جو ہیں وہ یا کوئی بھی والدین وہ چاہیں گے کہ ان کے بچے اچھی تعلیم حاصل کریں، تو جب پرائیویٹ سکول کھل گئے تو پھر جو گورنمنٹ کے سکول تھے ان کا معیار بھی کچھ ڈاؤن ہوا اور وہ نیچے کی طرف چلا گیا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں یہ اگر ان کو یا تو بند کیا جائے یا ان کو، اور جو گورنمنٹ سکول ہیں ان سب کا نصاب ایک جیسا کر دیا جائے تاکہ وہ کوئی بندہ اگر گورنمنٹ سکول میں جاتا ہے تو بھی اس کو وہی کچھ پڑھنے کو ملے، اور اگر پرائیویٹ سکول میں جاتا ہے تو بھی ان کو وہی کچھ پڑھنے کو ملے۔ تو اگر یہ ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں جو لوگوں کا رجحان گورنمنٹ سکول کی طرف ہو جائے گا، بالکل ہوگا۔ اور وہ جو پرائیویٹ سکول والے جو بہت زیادہ فیسیں لے رہے ہیں تو ان کا جو فیس وغیرہ کا اسٹرکچر ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، مہنگائی کم ہوگی، کم ہوگا۔ اور اگر مہنگائی کم ہوگی پھر پیار محبت بڑھے گی۔ یہ ایک شعبہ ہے نا، ہاں پاکستان میں کتنے ہی شعبے ہیں نا، ہاں ہر شعبے کو آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کس کو کرو گے، ہاں اور کرنا ہم نہیں ہے، ہاں، باہر سے نہیں آنا کسی کو، ہمت نہیں ہارنی نہیں آنا۔ ہم نے وہ سمندر کے اندر سے اگر سمندر کو خالی کرنے کے لیے نا وہ ایک چڑیا کا کوئی بچہ گر گیا سمندر کے اندر، تو اس نے کہا کہ میں سمندر کو خالی کروں گی، اپنا بچہ نکالوں گی، تو سمندر میں موجود مچھلیوں نے پوچھا کہ بھئی یہ تو سمندر ہے کیسے خالی کرو گی؟ تو اس نے کہا میں بھی ماں ہوں، میں بھی ختم کر کے ہی دم لوں۔ تو یہ ایک مثال ہے ہمارے لیے کہ اگر ہم کوئی کام کرنا چاہیں تو سمندر میں سے ہمیں اپنے اپنے حصے کا پانی نکالنا پڑے گا، اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا، اور نوجوان نسل کو ترغیب دینی ہوگی کہ بھائی یہی وطن ہے جس کے اندر اتنا پیار تھا، محبت تھا،
وہ دوبارہ سے واپس لے کر آئیں. واپس لے کے آئیں ہاں. گے. فضولیات کو ختم کیا جائے. ایک روٹی ایک آدمی ایک پلیٹ میں بھی کھا سکتا ہے. کہ 200 برتن کا سیٹ رکھا ہوا تو مہنگائی بڑھے گی نہیں. بڑھے گی نہیں. وہی جو برتن ہیں ان کو دھونے کے لیے پانی چاہیے ہوگا. پانی چاہیے. پانی نکالنے کے لیے موٹر چلانی پڑے گی. موٹر چلائیں گے تو بجلی کا خدمت کرو گے تو وہ پھر دوسرا جو زمانے کے ساتھ چلنے کے لیے ایک دوسرے کا مقابلہ کرنے کے لیے گزارا ایک پلیٹ نہیں ہو جائے گا. ہاں. اور اس سے جب ایک پلیٹ میں کھائیں گے تو اس سے محبت بھی بڑھے گی. اکٹھے کھائیں گے. اکٹھے بیٹھیں گے. اکٹھے بیٹھے کھائیں گے. ایک دوسرے کو برداشت ایک دوسرے کی آئے گی. اب اگر 10 بندے ہیں تو 10 بڑی پلیٹیں ہیں 10 چھوٹی پلیٹیں ہیں جی. بڑی پلیٹ میں کیا ہے جی اس میں ترکاری ڈالیں گے. چھوٹی پلیٹ میں کیا ہے جی اس میں روٹی رکھیں گے. اچھا اور تھوڑا سا اور اس سے اوپر سٹیٹس ہو جائے تو 10 کانٹے ہوں گے جی. 10 گلاس ہوں گے. ہر بندے کا الگ الگ گلاس. مٹی کے برتن ایک پیالہ ایک گلاس ایک چنگیز. ہاں ہاں ہاں. گزارا ہوتا تھا. بہترین گزارا ہوتا تھا. کسی کو بات نہیں اور اچھا گزارا تھا. اب جب ڈنر سیٹ آپ 1.5 لاکھ کا لے کے گھر رکھیں گے تو مہنگائی بڑھے گی نہیں. بڑھے گی. بالکل بڑھے گی. 1.5 لاکھ کا سیٹ آپ کی بیوی آپ کے بچے کہیں گے وہ لاؤ فلاں گھر میں بھی ہے. یس. بے ترغیب دو گے بھائی سادگی سے بناؤ. سادگی بناؤ. ایک سوٹ سے گزارا ہو سکتا ہے. آپ 10 بنائیں گے تو ساتھ والا غریب جو ہوگا وہ بھی تو دیکھے کا احساس کرے گا. اس کا بھی احساس کر لو تو اس کے پاس نہیں ہے. بالکل. جیسے ابھی سوٹ کی بات آپ نے کی تو ایک سوٹ ہے جو برانڈڈ ہے وہ 4,000 5,000 کا ملے گا. آپ 5,000 میں ہو سکتا ہے 10 سوٹ بنا لیں. 10 سوٹ 500 کا جو سوٹ گزارا ہو جائے گا. یعنی اسی ملک پاکستان کے اندر جو بیبیاں اپنے ہاتھوں سے سی لیا کرتی تھی. گھر میں سلائی کرتی تھی. اور جناب نہ وہ سلائی کا خرچہ کڑھائی اپنے گھر میں کر لیتی تھی. ٹھیک ہے. سب کچھ کر لیتی تھی. جب محنت زیادہ کرتی تھی نا بیبیاں وغیرہ بیماری کوئی نہیں ہوتی تھی. ہاتھ کی چکی ہوتی تھی. ہاتھ کی چکی ہوتی تھی. اس میں ہی وہ دال وغیرہ جو دلتیاں تھیں. ہاں. آج حکم مل جاتا ہے جاؤ وہاں سے لے کے رہو. اس کے پیسے بھی لگیں گے مشقت بھی لگے گی اور چیز بھی وہ نہیں بنے گی. یہ خود ہم نے خود پیدا کی ہوئی ہیں. عمران خان نے نہیں پیدا کی. یہ لاک ڈاؤن لگا. آپ کا کام تھا نا گھر رہتے. بالکل تعاون کرتے. ہاں. اللہ اور رسول کا بھی حکم ہے کہ اسٹیٹ جو ہے اس کا حکم مانو. اس کا ہر جائز حکم مانو. ہاں. یہ تو نہیں بھی وہاں بازار میں آپ نے وہ جو پچھلے 20 سال کی بھی خریداری کرنی تھی آپ نے وہ بھی کی. اس پر 40 بچے ساتھ لے گئے اور ایک سوٹ کے 10 سوٹ. مہنگائی تو کہاں غربت ہے پھر آپ کی. غربت کہاں ہے. 10 سوٹ لیے. عورتوں کا مجمع مردوں کا مجمع جگہ نہیں ہے تو وہ کیا کریں عمران خان. بالکل. آپ یہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اس بات کا گلہ رہتا ہے کہ اس ملک میں مہنگائی بہت زیادہ ہے. بھائی کدھر ہے مہنگائی. اگر مہنگائی ہے تو پھر آپ کے پاس ایک سوٹ ہونا چاہیے. اب ہر گھر میں 10 20 سوٹ ہیں 20 جوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اتنی لپسٹکیں ہیں اتنی فلانی چیز ہے. اتنی ہے نا ہر چیز. موبائل جو ہے موبائل کی بات کریں ضرورت ہے. ہاں ٹھیک ہے یہ ضرورت ہے. ٹھیک ہے. ایک گھر میں 10 موبائل ہو جائے. بالکل. اور ایک کتنے کا. اور ایک ابھی جو ٹچ موبائل ہے کم سے کم 4,000 کا تو ہوگا نا. چھوٹے والا جو ٹچ سسٹم نہیں ہے وہ تو اتنے کا لازمی ہوگا. اور اس کے اندر پھر سم بھی ڈلے گی. 40,000 ایک گھر میں ہے. ہاں. تو غربت بھی کہاں ہے. غربت چاہا اتنے موبائل گھر کے اندر لگے ہوئے. پہلے جب آپ کا وقت تھا یا ہمارا وقت تھا تو اس وقت کسی گھر میں کوئی ٹیلی فون کسی گھر میں پی ٹی سی ایل بعد میں آیا. کافی دیر بعد پی ٹی سی ایل آیا. ہاں. وہی ضرورت کے تحت کرتے تھے آ جاتا تھا. ہاں. کہیں تو ہوتا ہی نہیں تھا نا کہیں جگہ. ہاں. ایک تار کا سسٹم ہوتا تھا کہ اگر خدا نہ کسی کی وفات ہو گئی کچھ ہو گئی تو تار آئے گی وہاں سے ڈاکیا لے کر آئے گا اور اس ڈاکیے کے ذریعے آپ کو پتہ چل جاتا تھا کہ بھئی یہ اس میں کوئی خیر کی خبر ہے یا نہیں ہے. خیر کی ہے یا دوسری وہ آپ کو پتہ چل جاتا تھا. تو اب یہ ساری سہولیات ہونے کے باوجود ہماری نوجوان نسل کہہ رہی ہے کہ جی ہم خوش نہیں ہیں. پاکستان کی ریاست ہمارا خیال نہیں کر رہی. 4 موبائل رکھے ہوئے ہیں گھروں کے اندر. ہر بندے کے پاس کم از کم ایک موبائل ہے. ترقی ہو رہی ہے. جب سائنس کے مطابق آپ ترقی کر رہے ہیں تو خرچے تو ہوں گے. سائنس مہنگی ہے.
साइंस ये तो नहीं कहती मिट्टी के प्याले में पी लो, हाँ साइंस तो ऊपर जाएगी, वो तो नई नई चीज़ें लाएंगी, नई नई ईजाद करेगी। हाँ आप इस्तेमाल करेंगे तो खर्चा होगा, खर्चा होगा तो महंगाई बढ़ेगी। बिल्कुल। आप आ जाओ पिछले ज़माने के मुताबिक, हाँ कोई खर्चा नहीं, बिल्कुल साथ से गुजारा भी कर सकते हो। सही है। बात ये कुछ चीज़ें हमने बढ़ाई है, हाँ। कुछ तनासब के साथ महंगाई बढ़ गई है, आबादी भी बढ़ गई है, हाँ चीज़ें आबादी भी- पैदावार कम हो गई है। बिल्कुल, क्योंकि वसाइल कम हो गए। ये ज़मीन तो वही है वही जो 1947 के बाद जी जी ये जो हमारा वेस्ट पाकिस्तान था, जो अब पाकिस्तान है, तो ये पाकिस्तान का नक्शा, पाकिस्तान की बाउंड्रीज ये तो वही हैं, वही। इसकी ज़मीनें भी उतनी ही हैं। तो उन ज़मीनों के अंदर ही आप अपनी अजनास वगैरह काश्त करेंगे, उन्हीं के अंदर से आप अपना रिस्क निकालेंगे। अब वो रिस्क जो है वही आपके है। सामने जहाँ बैठे हैं, हाँ। आप जहाँ बैठे हैं, जी यहाँ खेत और फसलों के लिए थे, हाँ, ये फसल के लिए थे। बल्कि कम हो गई अब जो। बताओ कहीं जगह आपको फसल के लिए कुछ जगह मिल रही है, तो सही जब बात। पैदावार ही नहीं होगी, मतलब पैदावार पहले की निस्बत ज़मीनें कम हुई हैं, कम हुई है। क्योंकि जब आबादी बढ़ी है, जब आबादी बढ़ी है तो लोगों ने अपनी रिहाइश भी तो कहीं रखनी थी। अब जब रिहाइश रखनी थी रखनी है तो वो फसलें कम होगी, फसलें कम हो जाएंगी, तो इस लिहाज से वसाइल जो हैं वो निस्बतन कम हुए हैं। कम हो गई। अच्छा, और जब वसाइल कम हुए हैं तो ऐसी सूरत में हमें इस बात पे फ़ख्र होना चाहिए कि इसके बावजूद ये मुल्क आपको एक फैमिली को, जहाँ पे 4 बंदे मौजूद हैं, वहाँ पहले एक प्लेट में खाते थे, अब 4 प्लेटों 8 प्लेटें इस्तेमाल हो रही हैं, 8 गिलास इस्तेमाल हो रहे हैं। कोक के लिए अलग इस्तेमाल हो रहा है, पानी के लिए अलग हो रहा है, अलग हो रहा है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें इसी मुल्क ने मुहैया की हैं। इसी मिल फिर की इसी मुल्क का फिर हमें अच्छा गुण गाना चाहिए, अच्छा सोचना चाहिए, अच्छा बताना चाहिए कि भाई हमने तरक्की की, बजाय इसके कि हम कहें नहीं जी हम तो मारे गए, हम गुर्बत की तरफ चले गए। नहीं, हम अमीर हुए हैं। यही लोगों के अंदर मेहनत का जज्बा पैदा करें, हाँ और आप में भी मेहनत का जज्बा पैदा करें, बाकियों में मेहनत करो, अगर आ गया हालात तो मेहनत से आप ऊपर जा सकते हैं। जा सकते हैं। दूसरा, हमारे मुल्क के अंदर ये जो एक नाक शिमले का मसला है, हाँ, ये बहुत मसला है ये मसला है, कि जी हम अगर ये काम करेंगे तुम्हारा हाँ नहीं रहेगा। हमारा नाम नहीं होगा, नाम हमें नहीं लोग होगा। कहेंगे कि भाई ये ना ये कमीन है, ये बात कमी आदमी है। असल बात ये जब निकल जाएगी ना दिनों से, हाँ तो तरक्की करेगा, आप भी तरक्की करेगा। शादी है, हाँ शादी 5 बंदों से भी हो सकती है, हाँ हो सकती है कि नहीं? बिल्कुल हो सकता एक पानी के प्याले पर हो सकती है, 2 खजूरों पर हो सकती है, है, ठीक है, हो सकती है। बिल्कुल। आप कितनी 200 देग बिरयानी की, हाँ 100 देग पुलाव की, हाँ। दूसरे की एक क्योंकि वरना मेणा मारेंगे हमारे रिश्तेदार। जिम्मेदार साहब के घर हैं, बच्चे की शादी है, हाँ। बेटे की शादी है, मैं कम गया तो पता नहीं मेरा क्या बन जाएगा। उसको देख के गरीब आदमी भी उसकी नकल करने की कोशिश, जहाँ वो मर जाता है। हाँ, और ये तो शादी होगी, मर्ग के ऊपर भी ऐसे ही मुकाबले लगते हैं यही सिलसिला। कि वो बीबियां कहती हैं ना ये काम अगर आपने ये बिरयानी ना की, फलाना ना किया तो हमारी नाम किसी ने कट सारी जाएगा, उम्र हम कमाया, बिरादरी में इसकी कोई। कमाई कहाँ गई? हाँ वो कमाई की तो आपको ये कहा था कभी से कि ये कर दो। हाँ, और ये जो चीज़ें हैं, ये जब 60 और 70 की दिहाई थी, उस वक़्त ये चीज़ें इस तरह से नहीं थी। आपको करना तो ये चाहिए था जो आप उसके खर्च करते हैं, हाँ। वो जिसकी कहीं मर्ग हो जाए उसका 4-5 दिन का खर्चा बर्दाश्त कर लो। बर्दाश्त करें, साथ वाले पहले साथ जैसे वाले उसको- करते थे। हाँ, वो उधर लगा दें। हाँ, और अच्छा जब वो करते थे तो उसके अंदर भी इस तरह से होता था कि ये नहीं होता था कि जी ये बिरयानी की प्लेट होगी, ये मुतंजन होगा, ये फलां होगा, नहीं, जो है सूखी सूखी, चाहे वो एक रोटी के साथ एक अचार की डली रख दें। एक प्याली होती थी, हाँ एक प्याली, एक बाल्टी लेके जाता था, हाँ 2-2 रोटियां वाले होते थे, ठीक, नीचे बैठे होते थे, हाँ एक 2-2 रोटी रख देनी, ठीक। एक प्याली में सालन डाल सारा देना, बस खाना चले जाना। खाना के आपने अपना खाना अल्लाह का शुक्र अदा ना करना। टेबल का खर्चा, हाँ। ना बर्तनों का खर्चा, हाँ, ना मतलब पढ़ाई तो हमने खुद है ना, हमने खुद ये चीज़ें बढ़ा दी। बढ़ा दी हैं। हाँ। इन चीज़ों को कम कर दो, महंगाई की रेशो कम आ जाएगी। हाँ, अब वो इतने बर्तन जो हैं, पहले तो बर्तन धोते धोते बीबियाँ खर्च हो जाती हैं, फिर उसके बाद उनके ऊपर जो खर्च अखराजात, जो विम का, जो पानी का, जो फलाना, वो उसकी वजह से ज़ाहिर है वो महंगाई तो बढ़ेगी। देखो जी, इस दौर में इस वो रहा है मिडिल स्टैंडर्ड का आदमी, दरमियाना, जी ना ऊपर को फर्क पड़ा है कोई, जी हाँ जो बहुत ही अमीर है, जी जी
ना निचले गरीब तौर पर जी उसके बच्चे कपड़े नंगे भी फिर लेंगे, सब कुछ करेंगे, कुछ किसी ने नहीं जी पूछना। दरमियान वाला ना जो मुलाजम पेशा लोग हैं, जो उसने बच्चे भी साफ रखने, हाँ बच्चे भी साफ रखने हैं। हाँ आए गए कि आओ भक्त भी उसने करनी है, हाँ। या पानी से ही करे। जी। बाकी अल्लाह ताला इस सारे हालात में आप हमारा हाथ है, अवाम का हाथ है, जी चाहे तरक्की कर सकती है अवाम। चीन ने 30 साल में कितनी तरक्की कर दी, हाँ वो भी अवाम ने किया, उसको किसी ने तरक्की है, ठीक है, क्या हम नहीं कर सकते? सही है। अगर आप हमारे हम अंदर भी यही रोते रहेंगे, महंगाई बहुत है, आप बाहर नहीं निकलना, ये हो जाएगा, वायरस आ गया, उसका भाई आप उस तरीके से एहतियात करें, हाँ जो गवर्नमेंट कह रही है एहतियात करें। मस्जिद में आप मस्जिद में नमाज पढ़ने का वक्फा रख के पढ़ो। ठीक, आप इतने उलमाए कराम, बड़े बड़े उलमाए कराम बैठ जाते हैं, नहीं कि साथ जुड़ जाओ, साथ जुड़ जाए, कहाँ लिखा है अभी आपको? हाँ। आप जिद करते हैं, मुकाबला कर रहे हैं ना गवर्नमेंट के साथ, बिल्कुल। हालांकि वो अल्लाह का घर मान है लिया। और उसमें उलमाए कराम ने गवर्नमेंट को लिख कर भी दिया था कि जी हम वक्फे के साथ नमाज पढ़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नहीं हो रहा। ये खास जो जनूनी किस्म के बंदे हैं, जनूनी जिसको कहते हैं, वो नहीं इसमें कुछ नहीं होगा, वो याद है, बताइए, आप ही करो, दूसरों को भी करने दो। आप अभी माशाल्लाह बैंक में काम किया है, तो अभी सोमवार वाले दिन से बैंक नॉर्मल हालत में खुलना शुरू हो जाएंगे। हो जाएंगे तो ये तो आप 23 साल पहले की बात है, 22 साल पहले की बात है, उस वक्त पॉलिसी और हाँ अब डिग्रीज आ गए, कंप्यूटर निज़ाम आ गया, बैंक खुल गए, उनका कार अब अलग है, वो नहीं है दौर। वो तो कुछ 5 थैलों में लेके पैसे फिरते थे, या खुद लेने जमा कर देंगे, जमा कर। अच्छा उसमें पहले हाँ उधार में गया, इधर गया, दोस्त में गया, किसी ने 100 रुपये जमा कराया था, हम बड़े आगे अकाउंट खुल गया। हाँ अब 2-2 अरब रुपये के अकाउंट है वहाँ स्मॉल बुक जदीद आ गया ना, उसका तो पैसा भी बढ़ गया ना। हाँ फिक्र होती थी, 1 लाख की फिक्र होती तो हमारी बड़ी वाह हो जाती थी कि इसने बड़ा काम किया। हाँ अब करोड़ों की इस्लाम बात। में जाओ 2-2 अरब की फिक्र है। हाँ पैसा करोड़ों बड़ा और नहीं, पैसा अरबों है की नहीं। बात है। हाँ पैसा है ना लोगों के अब पास। बिल्कुल, अब अगर आप कहते हैं ये महंगाई है, फिर आप कहते हैं हमारे मुल्क के हालात ठीक नहीं है, वो ये जहन में गुर्बत, जहन में फंसी हुई है गुर्बत। ये हाँ। माशाल्लाह बहुत ये अल्लाह का बहुत शुक्र है कि आप कहीं से बेहतर हैं। तो चलें, बहुत शुक्रिया आपका। मेहरबानी। जी, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम ममनून हैं जनाब अजमल साहब के, जिन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया और हमें एक मरतबा फिर 60 और 70 की दिहाई में ले गए, जहाँ इस मुल्क में अमन था, इस मुल्क में आशिकी थी, इस मुल्क में प्यार था, मोहब्बत था, सब लोग एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होते थे। पड़ोसी से लेके पड़ोसी गांव तक लोग एक दूसरे की मदद को आया करते थे। जब इंसान की ज़िंदगी की वैल्यू थी, हमें एक मरतबा ये यादों के उस जज़ीरे में ले गए और जहाँ जाकर इन्होंने हमें उस सारे चीज़ों के बारे में अहाता किया। हम इनके ममनून हैं और नौजवान नस्ल को ये पैगाम है कि इस मुल्क के अंदर बहुत पोटेंशियल है। इस मुल्क ने आपको 60 और 70 की तिहाई वाले लोगों की निस्बत ज़्यादा दिया है। आप उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और उसको अल्लाह की तरफ से दी गई इनायात और नेमतें जानते हुए उसके ऊपर अल्लाह करीम के सामने सरबसजूद हों और शुक्र अदा करें कि आप पाकिस्तान का हिस्सा हैं, आप पाकिस्तान के शहरी हैं और आपसे हमें उम्मीद है कि आप इस पाकिस्तान को, इस वतन अज़ीज़ को आगे से आगे लेकर जाएंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इसके साथ ही सीनियर सिटीज़न्स के साथ इंटरेक्शन का ये सेशन अपने अख्ताम को पहुंचा। अर्ज़ वतन, अर्ज़ पाकिस्तान इसी तरह आपकी मुलाकात बहुत से लोगों से कराते रहेगी। आज के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।